مناظر آپ کی ٹیلی ویژن سکرینز پر آپ کے ساتھ شیئر کیے جا رہے ہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ آج جہانی پریانتھا کمارا کی یاد میں یہ تقریب منعقد کی گئی ہے۔ تعزیتی ریفرنس ہے جس میں وفاقی کابینہ کے اراکین موجود ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم خواتین و حضرات۔ تقریب کا آغاز کریں گے اللہ تعالیٰ کے بابرکت نام و کلام سے، اور تلاوت کلام پاک کے لیے میں دعوت دوں گا قاری اختر سعید صاحب کو کہ وہ اسٹیج پہ تشریف لائیں اور سعادت حاصل کریں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ اسی وجہ سے بنی اسرائیل پر ہم نے یہ فرمان لکھ دیا تھا کہ جس نے کسی انسان کو خون کے بدلے یا زمین میں فساد پھیلانے کے سوا کسی اور وجہ سے قتل کیا تو اس نے گویا
तमाम इंसानों को कत्ल कर दिया, और जिसने किसी की जान बचाई उसने गोया तमाम इंसानों को ज़िंदगी बख्श दी। मगर उनका हाल ये है कि हमारे रसूल पै दर पै उनके पास खुली हिदायत लेकर आए, फिर भी उनमें बकसरत लोग ज़मीन में ज़्यादतियाँ करने वाले, फसाद मचाने वाले मौजूद हैं। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जज़ाकल्लाह। हाज़रीन नाज़रीन, आज की इस मजलिस के इनेकाद का मकसद, जिस तनाज़ुर में इसका इनेकाद किया जा रहा है, सानिया सियालकोट को जो इंतहाई अफसोसनाक और दिल खराश वाक़या हुआ, इस सिलसिले में आज इस इज्तिमा का इकट्ठा होना पूरी कौम और पूरी दुनिया को यह वाज़ेह पैगाम है कि हम बहैसियत पाकिस्तानी वहशत व बर्बरियत को यकसर मुस्तरद करते हैं। आज की इस मजलिस में वज़ीर आज़म इमरान खान साहब, वफाकी वज़रा साहब, श्रीलंका के हाई कमिश्नर टू पाकिस्तान हिज एक्सेलेंसी मोहन विजय विक्रमा साहब, मलिक अदनान साहब जो इस्तियारा बन गए हैं जुर्रत और बहादुरी का, हमारे उलमाए कराम साहब, मीडिया के नुमाइंदगान, मुअज़्ज़ज़ एंकर हजरात और ख़वातीन, और हमारी सिविल सोसाइटी, हमारी आर्टिस्ट कम्युनिटी की बड़ी तादाद यहां मौजूद है। पूरी अवाम और रियासत यकसू है कि हम इंतहा पसंदी, दहशत गर्दी और नफरत के खिलाफ एक हैं। और इसके साथ साथ जो आज जेस्चर यहां दिखाया गया, श्रीलंका के मैनेजर अंजहानी प्रियंता कुमारा साहब के बेईमाना कत्ल पर भी इज़हार अफसोस कर रहे हैं, और वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने खराज तहसीन भी उन्हें पेश किया फूलों का गुलदस्ता दे के। और यहां पर जितने शुरका भी आए हैं उन्होंने भी इनफरादी तौर में इस फेल को दोहराया है। श्रीलंकन अवाम के साथ हैं और प्रियंता कुमारा साहब की फैमिली के साथ भी इज़हार यकजहती और इज़हार हमदर्दी करते हैं। इस हादसे में हाज़रीन नाज़रीन, पाकिस्तान और इस्लाम का जो असल चेहरा है वो मलिक अदनान ने पूरी दुनिया को दिखाया है कि हमारी रिवायत है कि हम मेहमान की खातिर जान तो दे देंगे लेकिन जान लेंगे नहीं। और जबरदस्त जेस्चर है कि उनकी यहां मौजूदगी, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने उन्हें बतौर मेहमान खास यहां बुलाया, वज़ीर आज़म हाउस में इन्होंने रात गुजारी हमारी नौजवान नस्ल के लिए, क्योंकि जैसे खुद प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब कहते हैं कि 68% हमारी आबादी का हिस्सा नौजवानों पर मुश्तमिल है। तो ये हैं हमारे हीरोज मलिक अदनान साहब, जिनको हमने फॉलो करना है। पाकिस्तान टेलीविजन ने मलिक अदनान साहब और ये सानिया सियालकोट, इस पूरे इवेंट के हवाले से एक वीडियो पैकेज मुरतब किया है, तैयार किया है। आइए पहले वो देखते हैं, इसके बाद इस सेरेमनी को आगे बढ़ाते हैं। ये धरती फरीदगंज शकर और रहमान बाबा की, ये धरती शाह अब्दुल लतीफ भिटाई और लाल शहबाज कलंदर की, ये धरती बुल्ले शाह और ख्वाजा गुलाम फरीद की धरती, ये धरती अमन की धरती है, ये धरती प्यार की धरती है, ये धरती प्यार की धरती है। पाकिस्तान एक नेमत खुदाबंदी, फितरत के हुस्न जमाल का मजहर, मज़ाहिब का गुलदस्ता और कदीम तरीन तहजीबों का अमीन। अल्लाह ताला ने हमें जिम्मेदारी सौंपी कि हम इस खूबसूरती और तनव्वुर की हिफाजत करें और इसे जदीद इस्लामी फलाही मुमलिकत बनाएं, जिसमें जिंदगी मुस्कुराए और फितरत अपने रंग बिखेरे। अफसोस के कुछ लोग इस चमन के रंगो महक के दरपे हो गए, खारिज से उठी साजिशों का हाथ थाम लिया और इस नेमत खुदाबंदी की नाशुक्री के मुर्तकिब हुए। कुदरत मगर हमसे मायूस नहीं हुई, उसने ऐसे बागबान भी पैदा किए जिन्होंने इस चमन के गुलो लाला की हिफाजत की, कभी सरहदों पर जान दी और कभी अपनी सफों में छुपे अहले फसाद के सामने खड़े हो गए। उन्हें बताया कि अल्लाह ताला ने इंसानी जानों को हुर्मत बख्शी है। फिर गली के आगे खड़ा हो गया, फिर वो जो लोग आ रहे थे उनके आगे एक दीवार बन के खड़ा हो गया। जब मेरे कंट्रोल में नहीं रहे, 40-50 से ज्यादा लोग हो गए, तो फिर वो
چھت کی طرف یہ جا رہے تھے تو میں ان کے پیچھے بھاگا. میرے پہنچنے سے پہلے کچھ لوگوں نے ان کو مارا, ان کے منہ پہ چوٹیں آئیں اور میں ان کے اوپر جا کے پھر گر گیا, ان کو بچانے کی کوشش کی. انہیں نبی آخر الزماں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان یاد دلایا کہ جس نے کسی غیر مسلم شہری کو قتل کیا وہ جنت کی خوشبو سے بھی دور رہے گا, اور یہ خوشبو 40 برس کی مسافت سے محسوس ہوتی ہے. آج ہم نے اس جذبے کو خراج تحسین پیش کرنا ہے. پھر سے پاکستان کو فطرت کے حسن و جمال کا مظہر بنانا ہے. یہ اس وقت ممکن ہوگا جب ہر پاکستانی ملک عدنان کی طرح امن اور خوبصورتی کی مشعل تھام لے گا. یہی راستہ ہے اس خواب کی تکمیل کا جو ہمارے اجداد نے دیکھا, اور جس اسلامی فلاحی ریاست کے علم بردار وزیر اعظم عمران خان ہیں, جہاں بلا تفریق و مذہب, رنگ و نسل سب شہری امن اور مساوات سے رہ سکیں, جہاں سب کے حقوق برابر ہوں, جہاں سب کو جینے کا حق ہو. آپ نے ویڈیو ملاحظہ کی. اسلام امن و سلامتی کا مذہب ہے. ہم آقا نامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امتی ہیں, ان کے پیروکار ہیں. ان کی زندگی میں ایسی بہت سی مثالیں موجود ہیں جس میں ان کے بدترین دشمنوں نے ان پہ ظلم کیے لیکن انہوں نے حسن سلوک روار رکھا. ملک عدنان کو آج ہم آنر کر رہے ہیں. پرائم منسٹر عمران خان صاحب موجود ہیں اور انہوں نے ان کے لیے تمغہ شجاعت کا اعلان کیا, لیکن آج کی خصوصی نشست میں انہیں سند اعزاز سے نوازا جائے گا. میں ملتمس ہوں وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب سے, وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات فواد چودھری صاحب سے, اور ہمارے ہیرو ملک عدنان صاحب سے کہ آپ سٹیج پہ تشریف لائیں اور وزیر اعظم پاکستان سے لیٹر آف اپریسیشن حاصل کریں. حکومت پاکستان کی جانب سے ملک عدنان صاحب کی بہادری اور شجاعت کے اعتراف میں وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان جناب عمران خان توصیفی سند سے نواز رہے ہیں. وزیر اعظم پاکستان صاحب, آپ سے درخواست ہے آپ خطاب کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. میں آج مجھے ایک طرح خوشی ہے اس افسوسناک واقعہ کے بعد